बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। जैसा कि मैं आपके लिए जो सिलाई में छोटे छोटे मसले मसाइल होते हैं उस तरह की वीडियो लेकर आती हूँ, तो आज भी मैं इस तरह की वीडियो लेकर आई हूँ। ये देखें, एक फैंसी फ्रॉक है और इसकी जिप जब ख़राब हो जाती है, बिल्कुल नया फ्रॉक है, लेकिन इस तरह से फैंसी फ्रॉक की अगर जिप ख़राब हो जाए तो फिर मुश्किल हो जाती है उसको पहनाने में और वो बिल्कुल वेस्ट हो जाता है। ये अंदर से गुम सिलाई से लगी हुई है, तो इसको लगाने का तरीका मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको आज बताऊंगी कि किस तरह से हम इसको रिपेयर कर सकते हैं और इसको दोबारा यूज़ में ला सकते हैं। तो चलिए, इसको जिस तरह से सबसे पहले खोलना है वो मैं आपको बता देती हूँ कहाँ से। अब इसमें लेयर्स हैं बहुत सारी। सबसे पहले ऊपर नेट की लेयर है, उसके बाद नीचे उसका लाइनिंग है और उससे नीचे कैन कैन की लेयर है, जो कि ये बिल्कुल अंदर की तरफ से बंद सिलाई से सिला हुआ है, यानी अंदर की तरफ से भी ये सीधा है। अगर इसको हम उल्टा करें तो देखिए सिलाइयाँ शो नहीं हो रही। अब इसको हमने कहाँ से खोलना है मैं आपको बता देती हूँ। इसको इस तरह से करेंगे और जहाँ से इसकी सिलाइयाँ हैं यहाँ पे इस जगह से हम पहले जिप के नीचे से कैन कैन वाली छोटी सी सिलाई को खोलेंगे। यहाँ से देखिए, मैं इसको थोड़ा सा उल्टा करके आपको दिखा रही हूँ। अंदर से गले वाली साइड मैंने निकाली है जहाँ जिप अटैच हुई हुई है, तो ये इस तरह से पूरा कॉर्नर है। अच्छा, इसको एक साइड से आप एक दफ़ा निकाल सकते हैं, दोनों को आप उल्टा नहीं कर सकते। तो बारी बारी इसको निकाल कर हम खोलेंगे। सबसे पहले आप जो सिलाई खोलेंगे वो जिप के नीचे जो कैन कैन वाली या अंदर लाइनिंग होगी उसकी सिलाई यहाँ से छोटी सी सिलाई होगी। ये जिप के नीचे यहाँ से मैं आपको अभी क्लोज दिखाती हूँ। ये वाली सिलाई हम पहले खोलेंगे, ठीक है। मैं करीब से आपको दिखा देती हूँ। ये छोटी सी सिलाई है जिप के नीचे, ये एक्स्ट्रा लगी होती है। यहाँ से इसको थोड़ा सा खोल लें या पूरा नीचे तक अगर खोलना चाहें तो पूरा खोल लें। वैसे इसकी ज़रूरत नहीं होती, इसको फिर एंड में हम लगाएंगे, मैं आपको फिर भी बताऊंगी, ठीक है। जिप के नीचे ये एक सिलाई हम खोलेंगे सबसे पहले। उसके बाद ऊपर से जहाँ से जिप अटैच हुई हुई है, तो ये ऊपर तक लंबी सिलाई, इसको जब हम खोलेंगे इसके अंदर जिप हुई हुई है। एक साइड पर इसका ऊपर वाला पार्ट है ये वाला, और ये जो दूसरा है ये लाइनिंग है इसकी। तो इनको जब हम अलग करेंगे, पहली सिलाई बिल्कुल किनारे पर लगी है, यही सिलाई खोलेंगे हम। मैं आपको ऊपर से भी दिखा देती हूँ, ये वाली सिलाई है अंदर से जो मैं आपको कह रही थी। जिप को आपने अलग कर लेना है। अच्छा, ये मैंने सिलाई खोल ली है जो कैन कैन की सिलाई मैं कह रही थी आपको, साथ ही साथ मैंने जिप भी अलग कर लिया। आप ये सारे स्टेप्स ज़रूर देखें ताकि लगाते वक्त आपको ये याद रहे कि आपने कौन कौन सी सिलाई खोली थी और कौन कौन सी आपने अटैच करनी है। तो यहाँ से एंड में यहाँ पर सिलाई लगी हुई थी जो कि मैंने खोल ली है और सिर्फ इसकी लाइनिंग इससे अलग हुई है इस तरह से। और इसके बाद हमने जिप को अलग करना है, और जिप की जो सिलाई है वो इस तरह फोल्ड करके लगी हुई है, बिल्कुल जिप के साथ साथ लगी हुई है। मैं करीब से दिखा देती हूँ। अब ये सिलाई हम खोलेंगे और जिप को अलग कर लेंगे। दोनों साइड से हमने ये सिलाइयाँ खोल लेनी है। आप इसी तरह का लाइनिंग वाला फ्रॉक बना रहे हो नया, या फिर आप रिपेयर कर रहे हो, दोनों का तरीका यही होगा। मैंने अपने चैनल पर एक लाइनिंग वाला फ्रॉक बताया, लेकिन बटन टेक पट्टी के साथ बताया है। अब आप जिप के साथ भी सीख रहे हैं और इसी तरह से आपने सेम वही प्रोसेस करके जिप इस तरह से लगानी है। मैंने ये अलग कर लिया, आप देख सकते हैं जिप अलग हो गई है। अब इसी जितनी हमने सेम कलर की जिप ले ली है और इनको हम अब अटैच करेंगे। सबसे पहले जिप की तैयारी कर लेते हैं। जिप को इसके लिए तैयार करना पड़ता है। तो आप जो जिप लेंगे, ऊपर इसके स्टॉपर स्टील के लगे होते हैं। ये आप जब भी फ्रॉक पर जिप लगाएं इस या शर्ट पर, तो इनको इस तरह से पीछे की तरफ हम फोल्ड करते हैं, उल्टे साइड की तरफ। जिनमें गुम सिलाई से हम जिप नहीं लगाते उनमें हम ये सीधी तरफ फोल्ड करते हैं, वो भी कभी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। और इसको देखिए, मैंने इस तरह से पीछे बैक साइड पे फोल्ड किया है, ऊपर से मैंने इसको प्लेन मतलब सीधा कर दिया है और इस पर एक सिलाई लगा देती हूँ। दोनों साइड इस तरह से ही तैयार कर लेंगे। अगर आपको मेरे आइडियाज़ पसंद आते हैं, मेरी वीडियो पसंद आती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें। देखें जिप इस तरह से तैयार हो गई है। अब इसको अटैच करेंगे। अब हम फ्रॉक खोल के रखेंगे। अच्छा, यहाँ से आपने देखना है कि जो लाइनिंग है इसको हमने खोल लेना है, यानी ये लाइनिंग हमारी सिलाई में नहीं आनी चाहिए। पहले हम यहाँ पर सीधी साइड से जिप अटैच करेंगे और उसके बाद फिर मैं आपको लाइनिंग के साथ इसको फिनिशिंग करना बताऊंगी। तो यहाँ पर ये फोल्ड हुआ हुआ है, अगर आप नए फ्रॉक पर लगा रहे हैं तो आप इसको फोल्ड करेंगे। हमारी फोल्डिंग पहले से हुई हुई है। एक साइड को हमने ज़्यादा फोल्ड करना है क्योंकि यहाँ पर हम ज़्यादा मार्जिन लेंगे। अभी मैं आपको बता देती हूँ कि ऐसा क्यों करेंगे, ताकि हमारी जिप चुभ जाए। तो कभी हमें आपको गुम जिप भी लगाना बताऊंगी। फिलहाल हम इस पर सादी जिप लगा रहे हैं। तो जो जिप हमने तैयार करके रखी थी उसको खोल लेंगे और देखिए ऊपर से ये इस तरह से फोल्ड हुआ हुआ है। अगर आपका नहीं होगा तो आप नए को खुद फोल्ड करेंगे यहाँ से, और इसके अंदर हम ऊपर से जिप रख के और ये ऊपर ये इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके नीचे जिप रख के अटैच करेंगे। ये वाली सिलाई हम जिप के बिल्कुल साथ साथ लगाएंगे। यहाँ पर हमने जिप का ये वाला साइड हमने छुपाना नहीं है, बल्कि ये थोड़ा सा शो होगा। तो देखिए यहाँ से मैं इसको कैसे सेट कर रही हूँ, यूं। ठीक है, आपने अच्छी तरीके से देखना है। यहाँ से आपने इस तरह से सेट करना है।
اس کے بعد ہم نے جو فٹ ہے اس کا چینج کر لینا ہے، زپر فٹ کے ساتھ آپ نہیں کرنا ہے کیونکہ یہ آپ بالکل قریب سے سلائی لگائیں گے۔ دوسری سلائی کے لیے آپ دوسرا فٹ بھی یوز کر سکتے ہیں، یہاں پر آپ نے سلائی قریب لگانی ہے۔ تو یہاں سے ہم سیدھا نیچے تک اس کو لے جائیں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں، مجھے نئے دیکھنے والے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ہم نیچے کی طرف آ رہے ہیں، یہاں سے بھی آپ نے بہت دھیان سے دیکھنا ہے، یہیں پہ سارا کام ہوتا ہے جہاں سے ہماری صفائی آتی ہے، فنیشنگ آتی ہے۔ تو دیکھیں تھوڑی سی میں نے زپ بند کر لی ہے، اب اس کو میں نیچے تک لے جاتی ہوں۔ اگر آپ سے یہ سلپ ہوتا ہے تو آپ اس کو تھوڑی سی گلو لگا لیں، لیکن میں اس کو ڈائریکٹ لگا رہی ہوں، کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوتا، بس تھوڑی سی ٹیکنیک ہے، ورنہ یہ بالکل مشکل کام نہیں ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر میں نے زپ کو اس کے ساتھ کور کرنا ہے، دوسری سائڈ والا جو کپڑا ہے اس کو فولڈ کر کے، وہ ہم نے زیادہ فولڈ کیا تھا، اور نئے میں بھی آپ اسی طرح کریں گے، زپ کو کور کر کے بالکل دوسرے کپڑے کے ساتھ اس کو بالکل ملا دینا ہے اس طرح سے۔ اور اب ایک پاؤں کی جتنا فاصلہ چھوڑ کر میں سلائی لگا رہی ہوں، آدھا انچ تقریباً ہم لیں گے اور زپ کو بند کرتے جائیں گے۔ زپ بند کر کے ہمارے لیے سلائی لگانی آسان ہوگی، آپ کھول کر بھی لگا سکتے ہیں، جو اوپر کی حصے کی سلائی ہے وہ بالکل برابر آنی چاہیے۔ اس کو اوپر تک لا کر اور بند کر لیں گے، پکا کر لیں گے۔ یہاں پر دھیان رہے نیچے سے آپ کی لائننگ اس میں نہیں آنی چاہیے، یہ دیکھیں صفائی سے اوپر زپ لگ گئی ہے۔ اب مین کام جو رہ گیا ہے وہ اس کی لائننگ کو اٹیچ کرنا ہے، تو وہ بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے، ہم اس کو الٹا کر لیں گے، اس کے بعد زپ کو کھول لیں گے۔ اب جس طرح سے ہم نے بٹن پٹی لاسٹ ویڈیو میں جو میں نے آپ کو فراک کا طریقہ بتایا تھا، بٹن پٹی کو اس طرح سے ہم کور کریں گے کہ لائننگ کو الٹا کر کے گلے کی سائڈ سے اس طرح اٹیچ کریں گے۔ اب یہاں پر ہم زپ والی سلائی پر سلائی نہیں لگائیں گے، بلکہ بالکل کنارے پر ایک سلائی لگانی ہے، ہم نے صرف اس کو اس کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے، ہم نے بالکل بھی زپ کی سلائی کو نہیں چھیڑنا، اور اس سے پیچھے پیچھے بالکل شروع میں اس کی سلائی لگانی ہے۔ جس طرح سے میں نے اوپر سے آپ کو بتایا ہے اسی طرح سے آپ نے کرتے جانا ہے، اور اس کو ایک سائڈ سے پہلے ہم لگا سکیں گے اور اس کے بعد ہم دوسری سائڈ سے اس کو سیدھا کر کے دوسری سائڈ کو پھر لگائیں گے۔ ایسا کرنا ضروری ہے کیونکہ یہ سارا اندر سے سلا ہوا ہے فراک۔ تو دیکھیں جہاں تک ہماری زپ لگی تھی سیدھے سائڈ سے وہاں تک ہم لگائیں گے، اور یہاں پر ایک کٹ پہلے سے لگا ہوا ہے، میں ابھی دوسری سائڈ سے آپ کو بتا دوں گی، ادروائز اگر آپ نیا بنا رہے ہیں تو آپ اس طرف کٹ لگائیں گے۔ اب اس کو میں سیدھا کر رہی ہوں، تو دیکھیں یہ ایک سائڈ ہماری لگ چکی ہے، یہ دونوں سائڈ الٹی ہو کے نہیں لگیں گی، ایک سائڈ آپ لگا کے سیدھی کریں گے، اس کے بعد ہی دوسری سائڈ لگے گی۔ اب ہم دوسری سائڈ لگا کے آپ کو بتا دیتے ہیں، اس کو پریس کریں گے تو یہ بالکل صحیح بیٹھ جائے گا۔ تو دیکھیں دوسری سائڈ سے میں آپ کو دوبارہ بتا رہی ہوں تاکہ یہاں بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے، یہاں پر اب مارجن زیادہ والا، ایک سائڈ زیادہ مارجن والی تھی، ایک کم والی تھی، تو اب اس کو میں اس طرح سے فولڈ کر رہی ہوں، اور دیکھیں یہاں پر بھی کنارے کی سلائی لگائیں گے، ہم بالکل بھی زپ تک نہیں جائیں گے، ہم بالکل کنارے پر سلائی لگا کے اس کو نیٹ کریں گے۔ اس طرح سے لگانے سے بچوں کو یہ چبھتا نہیں ہے، اس طرح کے فینسی فراک وہ آرام سے پہن لیتے ہیں اگر آپ گم طریقے سے سلائی کریں گے اس فراک کی، اور لائننگ ایسے لگائیں گے تو اس کو بھی ہم یہاں تک لے آئیں گے۔ اب یہاں پر میں آپ کو کٹ شو کرتی ہوں، یہ دیکھیں جہاں پہ سیدھی سائڈ پر ہم نے زپ لگائی تھی یہاں پر ایک کٹ لگا ہوا ہے، یہاں پر آپ نے بھی لگا لینا ہے، اگر آپ کا نہیں لگا ہوا تو آپ اس کو لگا لیں گے، اور یہیں تک ہم سلائی لا کے سٹاپ کریں گے، نیچے کی زپ کو ہم چھوڑ دیں گے، ایکسٹرا کو آپ کٹ کر دیں، ہم نے پہلے زپ کو نیچے سے فنیشنگ کر لی تھی، ویسے یہ ہے کہ آپ زپ کو بعد میں بھی فنیشنگ اس کی نیچے سے کپڑا لگا کے کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک سلائی ہم نے کین کین کی پہلے سے ہم نے ادھیڑی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا سلائی جو ہم نے کھولی تھی کین کین والے لائننگ والی، کین کین کی لائننگ کی، اسی سلائی کو ہم کریں گے، زپ کو اندر کریں گے، اور جہاں سے وہاں سلائی لگی ہوئی تھی اسی سلائی کو ہم بس لگا لیں گے۔ اس میں سلائی کی جگہ ہونے کی کوئی اتنی ٹینشن والی بات نہیں ہے، آپ کنارے پر بھی لگا سکتے ہیں، بہت ضروری نہیں ہے کہ آپ بالکل اسی سلائی کے اوپر لگائیں، تھوڑی سی آگے پیچھے بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس زپ تک آپ نے لگا لینی ہے۔ اب میں کھول کے بتاتی ہوں اس کو کہ زپ کو ہم نے درمیان میں کیسے کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیں زپ ہے، اس کو اندر ہم کر لیں گے، یعنی دونوں لیئرز کے درمیان میں کر لیں گے، جو سیدھی سائڈ ہے اور جو الٹی سائڈ ہے، لائننگ اور سیدھی سائڈ کے درمیان میں ہم نے زپ کر لی، سیدھا کر کے دکھا رہی ہوں میں آپ کو، اور دیکھیں بہت صفائی سے ہماری زپ اندر سے گم سلائی سے لگ گئی ہے۔ اسی فراک پر نیٹ پھٹ جاتی ہے اکثر تھوڑی سی، تو وہ ریپیئر کرنا اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو ویڈیو بنا کر دکھاؤں تو مجھے کمنٹ ضرور کریں، اگر آپ کے مجھے 100 کمنٹس مل جاتے ہیں تو میں آپ کو اس کا طریقہ بھی بتاؤں گی کہ آپ اس کو ریپیئر کر کے بالکل صحیح کیسے کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو طریقہ پسند آیا ہوگا، آسان لگا ہوگا، کوئی بھی مشکل پیش آئے تو آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں،
مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ جاتے جاتے اگر آپ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔